ساتھ ملیوں نے کس بو کو نیند کی سورتی تیرے کو دی میں نے ساتھ ملیوں نے کس بو کو نیند کی سورتی
করে থার তলার রে কানে সজি রাম দাদা তীরে सहयोग दिया है भाई नंद किशोर मीणा अध्यापक और श्रीमान मनोज मीणा आवा और इस एल्बम की रिकॉर्डिंग मयूर रिकॉर्डिंग स्टूडियो दे रिकॉर्डिंग करता गोलू भाई क्या बात है।